अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाईटेक न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। साबिक़ वज़ीर MLA हरीश राव ने अपनी मियाद की तकमील के मौके पर हल्क़े दुब्बाक के बल्दियाती नुमाइंदों के जरिए मुनक़दा एजाज़ी प्रोग्राम में शिरकत की। साबिक़ वज़ीर MLA हरीश राव ने कहा है कि हमारे MPTC, ZPTC, सरपंचों और काउंसलरों ने 5 साल तक लोगों के लिए बहुत मेहनत की है। कोरोना के मुश्किल वक्त में भी फराइज़ सरे अंजाम दिए। हम आप सब की तारीफ करते हैं। प्रभाकर नाको दुब्बाक में भारी अक्सरियत के साथ MLA के तौर पर जिताने पर दिली मुबारकबाद। कौमी 75वीं फॉरेस्ट फेस्टिवल के मौके पर कोत्तागुड़म के मुकामी रुकन असम्बली कोनाननी सांबा शिवा राव ने माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के बारे में बात करते हुए लक्ष्मी देवी पल्ली मंडल के कार्तिका जंगल में एक पौधा लगाया और कहा कि जंगलात की हिफाजत करना हर एक की जिम्मेदारी है और हर एक को इनमें एक पौधा लगाना चाहिए। खुसूसन इस नस्ल के तलबा नौजवान हर एक आने वाली नस्लों का मुस्तकबिल है। हमें अपने इर्द गिर्द के पौधों की हिफाजत करनी चाहिए, हमारे आस पास के इलाकों में, ताकि ताबकारी में इजाफा न हो। इसी तरह 2005 से पहले जंगलात के हुकाम को चाहिए कि वो इस बात का ख्याल रखें कि वो नए जंगलात की कटाई की इजाजत ना दें और GOMA और फॉरेस्ट स्टाफ के तलबा ने इसमें शिरकत की। BRS के कारगुजार सदर केटिया ने अपने दुख का इजहार किया कि कांग्रेस हुकूमत की इंतजामी नाकामी की वजह से इस सिलसिला में एक और हैंडलूम वर्कर की जान चली गई। उन्होंने इस बात पर सदमे का इजहार किया कि पाले यादगिर नामी मजदूर ने फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। उनका कहना था कि यह खुदकुशी नहीं बल्कि हुकूमत की तरफ से किया गया कत्ल है। उन्होंने इस बात पर बरहमी का इजहार किया कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी के दौर में हैंडलूम सेक्टर मुकम्मल तौर पर बहरान का शिकार था। BRS के दौरे हुकूमत में हैंडलूम्स की जुज़वी मुअत्तली की वजह से इस सेक्टर में मौत की घंटी बज रही। केटिया ने हुकूमत से मुतालबा किया कि वो खुदकुशी करने वाले हैंड वर्कर्स के कुंबे की कफालत के लिए फौरी तौर पर 25 लाख रुपए एक्स ग्रेशिया अदा करें। केयरिंग पीपल वेलफेयर फाउंडेशन ने अलमेको श्रीनगर के ताउन से खान साहिब बडगाह में मुफ्त एड्स की तकसीम का एहतमाम किया है। कैंप के दौरान मुख्तलिफ एड्स और आलात बशमूल व्हील चेयर्स और ऑक्सिलरी कर्चर्स, CP चेयर्स, व्हील चेयर्स, ट्राई साइकिल, वॉकिंग स्टिक्स, LS बैलेट्स, एल्बो क्रस्टर और वगैरह दीगर रजिस्टर्ड मुस्तकीन में मौके पर ही तकसीम किए गए। इन माउन और नकल व हरकत के आलात हासिल करने के बाद पहले से शनाख्त शुदा 100 मुस्तफीदीन में मुस्तफिद होने वाले आलात तकसीम किए गए। दरियासना मुकामी लोगों ने आलिमको की जानिब से माजूर अफराद को दरपेश मसाइल को कम करने और उन्हें बाकायदगी से पकड़ने की कोशिशों को सराहा। मुद्दा और मकसद ये है कि ऐसे लोग होते हैं जो माजूर होते हैं, जिनको डिसेबिलिटी होती है, जिनको व्हील चेयर की ज़रूरत है या स्कूटी की ज़रूरत है या कमर बेल्ट की ज़रूरत होते हैं या नी बेल्ट होता है, बैक बेल्ट होता है, इन चीज़ों की ज़रूरत है होता है तो ये श्रीनगर नहीं जा सकते हैं क्योंकि इनके पास किसी के पास पैसे नहीं होते हैं। तो ये माजूर होते हैं, इनको उठाने वाला भी कोई नहीं होता है। क्योंकि हमारे पास ऐसे केसेस बहुत सारे आए हैं कि जो कह रहे हैं कि मेरे घर में बेटा है लेकिन वो मेरी खिदमत नहीं कर रहा। ऐसे बूढ़े भी आ रहे हैं इस प्रोग्राम के अंदर। वो यहाँ पर शुमार किसी को एयर मशीन की ज़रूरत होती है तो वो इस यहाँ से ले जाते हैं। मुद्दा और मकसद यही है कि जो ये पसमानदा और गरीब इलाका है तो इनको मदद हो जाए किसी भी सूरत, चाहे बैक बैलेट की ज़रूरत होगी या कोई भी चीज़ ऐसा होगी, चाहे फ्री मेडिसन या ऐसी के शादी के लिए कि हम इंशाल्लाह आने वाले वक्त में भी अपने इलाके के अंदर, बल्कि अपने इलाके के अंदर नहीं बल्कि पूरे कश्मीर के अंदर इस तरह के प्रोग्राम इंशाल्लाह रहमान करते हैं और इंशाल्लाह करते भी रहेंगे। कि हम आपकी चैनल की वसादत से हैं कि जितने भी लोग हैं, ये नहीं कि सिर्फ गरीब और यतीम लोगों के लिए हैं बल्कि इसमें कोई भी आ सकता है जिसके पास BPL राशन कार्ड होगा। करान शुक्राना तो करान शुक्र तो वक्त वक्त वातान तो अम सत वोत फायदे मगर यह गोस बढ़न दो खुद तो बड़न वातान बड़ फायदे अम सत मे डिस्क बस मे डिस्क पानस खतरनाक पे लिखमुत क्या सामान दिन अत वन तो शुक्र गुजरान अमिस मुजामिल सोबन तुहद तो बार बार वातान योत अक्सरियत शुक्र अल्लाह ताला कुन करान तुहद करान शुक्र गुजान क्या तुम वक्त वक्त वातान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बस सोशल एक्टिविस्ट मे नाम मुख्तार अहमद रोजान डिस्ट्रिक्ट बडगाम तो आज तम योर कैंप गसान कहें
کیازکہ یمن چھِ أسۍ وَنان سیٖنیر سٹیزن کیمپس یِم چھِ تِمن لُکن ہٕنٛدۍ کیمپ آسان یِم 60 ایجس منٛز چھِ آسان تِمن چھِ أسۍ یِم چیٖز حظ کران پرووایڈ آز تانۍ ٲسۍ نہٕ یِم کیمپ گژھان کِہیٖنۍ حظ وۄنۍ چھُ اَسہِ کوٚرمُت حظ کیرِنگ پیٖپل ویلفیئرن چھُ تُلمُت اکھ قدم حظ اتھ منٛز چھُ اَسہِ کوٚرمُت حظ یُس اَسہِ یہِ علم کوش حظ یِمن چھُ اَسہِ ووٚنمُت کہِ یورٕ حظ چھِ واریاہ زیادٕ پسمانٛد لُکھ چھِ وغیرہ چھِ یا یِم سٲنۍ بُزرگ حضرات چھِ یِمن حظ چھُنہٕ یِوان حظ کٕہٕنۍ تہِ یور پرژھنہِ حظ کِہیٖنۍ تہٕ یِمن ہُنٛد انقلاب حظ تُل اَسہِ یِمن کیمپن ہُنٛد تہٕ وۄنۍ چھِ أسۍ یِم کیمپ حظ منعقد کران حظ پٕلس چھِ آسان حظ تِمن چھِ أسۍ دِوان 5 چیٖز چھِ میلان حظ أکِس بُزرگس حظ تتھ منٛز چھِ میلان واکنگ سٹِک اکھ حظ بیٚیہِ چھِ نی برٛیس 2 میلان حظ ایلس بیلٹ اکھ حظ ہیرنگ ایڈ تہٕ بیٚیہِ چھُ میلان کالر اکھ حظ أکِس پیشنٹس حظ یُس أزِکۍ کیمپ چھِ یتھ منٛز چھِ 70 پیشنٹ آمٕتۍ حظ یِم لاسٹ کیمپ گٔے نیر اباوُٹ چھِ تقریٖبن گٔمٕتۍ حظ 300 بُزرگ چھِ گٔمٕتۍ حظ یِمن کیمپن منٛز اینٹر حظ یِمو یِم فٲیدٕ میول حظ امہِ باوجوٗد یِم کیمپ روزنہٕ تہنٛدِ این جی او تھرٛوٗ یِم چھِ اَسہِ وِزِ کران سپورٹ حظ اَسہِ چھُ ووٚنمُت کہِ اَسہِ چھِ یورٕ سورُے فار فلنگ ایریاز یِم روزان علاقہٕ پتہٕ علاقہٕ یِم کیمپ حظ گژھان پننہِ این جی او طرفہٕ کیٛاہ میسیج پننہِ این جی او طرفہٕ چھِ اَسہِ یِہوے میسیج کہِ أسۍ چھِ تمام لُکن ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ فیس بُکس پٮ۪ٹھ ایڈ چھِ تراوان حظ أسۍ چھِ بیٚیہِ تہِ وَنان یِہوے کہِ تَمہِ ساتہٕ چھِنہٕ یِم بُزرگ حضرات سٲنۍ یِوان حظ کِہیٖنۍ یا یِمن تانۍ سٲنۍ آواز چھِ واتان کِہیٖنۍ بیاکھ چھِ TTD EO جے شیاملا راؤ نے ضلع SP سے درخواست کی ہے کہ وہ ان دلالوں کا پتہ لگائیں جو تروملا سریوری کے عقیدت مندوں کو دھوکہ دے رہے اور ان کے خلاف وقتاً فوقتاً قانونی کارروائی کریں EO نے تروپتی TTD انتظامیہ کی عمارت کے کانفرنس ہال میں ضلع پولیس TTD سرویلنس اور سیکیورٹی اور ڈپارٹمنٹ کے عہدیداروں کے ساتھ میٹنگ کے اس موقع پر بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ تروملا مندر کے زیارت کے لیے آنے والے ہزاروں عقیدت مندوں کو درکار رہائش درشن اور آرادھیا سیوا ٹکٹوں کے سلسلے میں جو بہت سے دلال عقیدت مندوں کو دھوکہ دے رہے ہیں انہیں نظر انداز نہیں کیا جانا چاہیے اور ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے انادانم کینٹین نتیا نارائن سیوا جسے گونڈو شنکر نے قائم کیا تھا 440ویں دنوں سے بلا تعطل چل رہا جس نے یہ ثابت کر دیا کہ قوت ارادی کی راہ میں کوئی رکاوٹ کھڑی نہیں ہو سکتی گونڈو شنکر شہر کے 2 روڈ چوراہے اور پرانی بس اسٹینڈ علاقے میں سینکڑوں لوگوں کی بھوک مٹا کر اپنا مشن پورا کر رہے یہ مہا یجنا گونڈو شنکر نے چندر بابو نائیڈو کی تحریک سے ان کی سالگرہ سے شروع کیا تھا جب YCP حکومت نے TDP کے دور حکومت میں غریبوں یتیموں اور دیگر کے لیے بھوک مٹانے کے لیے کینٹین شروع کی تھی اسے منسوخ کر دیا تھا جو اب تک 440 دن سے جاری ہے تلنگانہ کے نائب وزیر اعلیٰ ملو بھٹی وکرمارکا نے اس ماہ کی 6 تاریخ کو آندھرا پردیش کے CM چندر بابو نائیڈو اور تلنگانہ کے CM ریونت ریڈی کے درمیان ہونے والی میٹنگ کے لیے پرجا بھون میں انتظامات کا دورہ کرتے ہوئے جائزہ لیا پارلیمنٹ میں PM مودی کی تقریر پر سنیل ڈمپل کا رد عمل کہا مودی کے پاس اپنی تقریر میں بولنے کے لیے کچھ نہیں اور ان کے پاس ملک اور خاص طور پر جموں کشمیر کے لوگوں کو پہچاننے کے لیے کچھ نہیں ہے اور PM نے اسمبلی انتخابات سے پہلے جموں کشمیر ریاست کی بحالی پر کچھ نہیں کہا اگلا جموں کشمیر کا وزیر اعلیٰ اور جموں کشمیر کی حکومت غیر BJP ہوگی پرائم منسٹر نریندر مودی جی کی پارلیمنٹ کی سپیچ سے یہ تو ثابت ہو گیا کہ بھارتیہ جنتا پارٹی NDA کی سرکار کے پاس اور پردھان منتری جی کے پاس جموں کشمیر کو اور بھارت کے لوگوں کو دینے کے لیے کچھ نہیں ہے آج بھی پردھان منتری کی سپیچ کے بعد جموں کشمیر کے لوگوں کو بے حد نراشا ہوئی ہے کیونکہ پردھان منتری جی آج بھی 370 کو بھولے نہیں ہیں اور افسوس کی بات ہے کہ 370 سیٹیں جیتنے کا دعویٰ کرنے والی 400 پار کا دعویٰ کرنے والی اتنی شرمناک ہار کے بعد بھی ابھی تک سمجھی نہیں ہے اور جموں کشمیر کے لوگوں کی کہنے لگے کہ اتنا ووٹنگ ٹرن اوور اس لیے ہوا ہے کہ ہم نے 370 کو ہٹایا ہے نہیں صاحب اتنا ووٹنگ ٹرن اوور جموں کشمیر میں اس لیے ہوا ہے کہ جموں کشمیر کے لوگوں نے آپ کے 5 اگست 2019 کے فیصلے کو نکار دیا ہے اور وہ فیصلہ ہے جموں کشمیر کو ریاست کو توڑ کر کے معمولی سا یونین ٹیریٹری بنانا ہمارا وشیش ادھیکار چھیننا ہماری ڈوگرا ریاست مہاراجہ ہری سنگھ جی کی ریاست کو توڑ کر کے ان کے تمام بنائے ہوئے قانونوں کو توڑ کر کے آپ نے جو گناہ کیا ہے اس کو وہ فیصلہ آپ کا منظور نہیں ہے اس لیے پارلیمنٹ کے چناووں میں آپ کی وہ جو دعویٰ کرتے تھے 370 سیٹوں کا وہ آ کر کے 240 سیٹوں پہ سمٹ گیا اور ایک بات آپ کو اور بتا دیں کہ جموں کشمیر میں اسمبلی کے چناووں میں کے بعد
जम्मू कश्मीर की अगली सरकार नॉन बीजेपी गैर बीजेपी सरकार होगी, नॉन बीजेपी मुख्यमंत्री होगा, गैर बीजेपी चीफ मिनिस्टर जम्मू कश्मीर का होगा। ये आप नोट ऑन रिकॉर्ड भारतीय जनता पार्टी कर ले। और इसके साथ साथ तमाम रियासतों में जहां जहां चुनाव होने थे, हरियाणा, महाराष्ट्र, झारखंड, बिहार के चुनावों का जिक्र प्रधानमंत्री जी ने किया, लेकिन जम्मू कश्मीर में चुनाव जो 30 सितंबर से पहले जो जंग हम सुप्रीम कोर्ट से रियासत के दर्जे की वापसी और चुनाव करवाने की जंग जीत करके आए हैं, उसके ऊपर खामोश रहे कि जम्मू कश्मीर में चुनाव करवाए जाएंगे। उसके ऊपर पार्लियामेंट में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के भाषण में भी जम्मू कश्मीर रियासत का दर्जे की वापसी का जिक्र और जम्मू कश्मीर में चुनाव कब करवाएंगे उसका जिक्र नहीं किया गया। और उसके ऊपर मोहर धन्यवाद प्रस्ताव में प्रधानमंत्री जी ने लगा करके कह दिया कि धन्यवाद, लेकिन जम्मू कश्मीर का रियासत के दर्जे की वापसी, जम्मू कश्मीर में असेंबली के चुनाव करवाने की ऐलान तक नहीं किया। इसलिए हम दावे के साथ कह सकते हैं कि जम्मू कश्मीर में अगली सरकार जो होगी वो नॉन बीजेपी सरकार होगी और मिशन स्टेटहुड जिसका समर्थन करेगा उसी की सरकार होगी, क्योंकि हम इल्हाक की शर्तें इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन स्पेशल स्टेटस 370-35 ए रियासत का स्टेट सब्जेक्ट, जिन शर्तों के ऊपर इल्हाक असेशन भारत के साथ जम्मू कश्मीर के महाराजा हमारे बुजुर्ग करके गए हैं, वो असेशन की शर्तें हम लागू करने जा रहे हैं। और बहुत अफसोस हुआ कि 5 अगस्त 2019 के बाद ही ये स्पेशल स्टेटस एब्रोगेशन के बाद ही विशेष अधिकार का दर्जा छीनने के बाद, स्टेट सब्जेक्ट छीनने के बाद, महाराजा हरि सिंह जी की डोगरा रियासत को यूनियन टेरिटरी और बंटवारा करने के बाद ही जम्मू कश्मीर की बर्बादी शुरू हुई है। आप मंद बुद्धि ही बालक बोलते रहे, न जाने किसको बोलते रहे, न जाने कौन सी इमरजेंसी की बात कर रहे हैं आप लोग, न जाने कौन सा दाव पेच खेलने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन 5 अगस्त 2019 के बाद तो हम जिंदा जीती जागती इमरजेंसी की मिसाल 2014 के बाद पूरा मुल्क देख रहा है। इसीलिए तो पूरे मुल्क ने आपसे तंग आकर के जो आपके दावे 370 सीटें जीतने का 400 पार का दावा था उसे विफल कर दिया। इसलिए आज बेहद अफसोस हुआ। प्रधानमंत्री जी, बहुत सी उम्मीदें आपसे जुड़ी हुई थी, आपने जम्मू कश्मीर की उम्मीदों के ऊपर पानी फेर दिया और ये साबित हो गया कि जम्मू कश्मीर की आवाम के लिए, जिसके ऊपर आप पूरे मुल्क में राजनीति करते हैं, जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए, जम्मू कश्मीर के नौजवानों के लिए, जम्मू कश्मीर की आवाम को देने के लिए आपके पास कुछ नहीं है, सिर्फ आप जुमलों की सरकार चला रहे हैं। अफसोस हुआ, बहुत अफसोस हुआ। और प्रधानमंत्री जी, आपके पास ये साबित हो गया कि जम्मू कश्मीर की आवाम को देने के लिए कुछ नहीं है। आपने रियासत के दर्जा चुनावों से पहले वापस करने की, तो क्या चुनाव करवाने तक का जिक्र ना तो राष्ट्रपति ने अपने भाषण में किया और ना ही प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपने भाषण में किया। ये साबित हो गया कि जो, और आप बताएं पुलवामा का हमला हुआ उसको लेकर के क्या किया आपने, बताएं कहां से आई वो, कहां से वो आतंकवादी आए, कैसे आतंकवाद अभी भी चल रहा है, कैसे टारगेटेड किलिंग हो रही है, कैसे मजहबी राजनीति अभी भी हो रही है। छोड़िए, आज बेहद निराश है जम्मू कश्मीर की आवाम, नौजवान, भारतीय जनता पार्टी का। इसीलिए आप ये नोट कर लीजिए कि आने वाले असेंबली के चुनावों के बीच अपोजिशन पार्टीज की हम सरकार बनाएंगे और गैर बीजेपी, नॉन बीजेपी सरकार और नॉन बीजेपी चीफ मिनिस्टर जम्मू कश्मीर की अगली सरकार होगी। धन्यवाद प्रधानमंत्री जी, जय हिंद। हम सच्चे भारतीय हैं। हम जम्मू कश्मीर, लद्दाख, पीओके, गिलगित बल्टिस्तान को जम्मू कश्मीर रियासत का हिस्सा बनाएंगे और भारत का हिस्सा बनाएंगे और भारत को एक मजबूत भारत बनाएंगे। धन्यवाद, जय हिंद। महकमे जल शक्ति डिवीजन काजीगुंड ने कुलगाम के देवसर में पानी समिति कन्वेंशन का इनेकाद किया है। कन्वेंशन की सदारत डिप्टी कमिश्नर कुलगाम अतहर आमिर खान ने की है। कन्वेंशन का आगाज एक जामे प्रेजेंटेशन के साथ हुआ, जिसमें ये मुजवजा मनसूबा और काजीगुंड डिवीजन में जारी जल जीवन मिशन के कामों की कामयाबियों पर रोशनी डाली गई। AEEPHE डिवीजन काजीगुंड ने कहा है कि आज तक 6139 घरानों को
پینے کے پانی کے کنیکشن فراہم کیے گئے ہیں جو دیوسر بلاک میں 7,717 گھرانوں کے مقررہ ہدف کے سمت کام کر رہے ہیں۔ بیسک آئیڈیا یہی ہے کہ پورے ضلع میں ہر کسی گھر میں ہاؤس سیف اینڈ پورٹیبل جو ہے پینے کا پانی مل جائے۔ سو اس میں سے لگ بھگ 60 کے آس پاس ورکس آلریڈی کمپلیٹ کیے گئے ہیں۔ 100 کے آس پاس ہماری ورکس ہیں وچ آر آلموسٹ 100%، 99 to 95 to 100% کمپلیٹ، فنشنگ اور کمیشننگ کی صرف باقی ہے، اور باقی جو لگ بھگ 90 کے آس پاس ورکس ہیں ان کا ٹارگیٹ کوشش ہے کہ اگلے مہینے 1.5 مہینے میں وہ کام بھی کمپلیٹ ہوں۔ تو سبھی جگہوں پہ فل فلیجڈ کام چل رہا ہے۔ آج یہ خاص طور پہ پانی سمیتیز کا جو کانکلیو ہے یہ دیوسر بلاک میں کیا گیا ہے۔ یہاں ہماری 11 ٹوٹل سکیمز ہیں جو پورے دیوسر بلاک کے لگ بھگ 50 گاؤں کو کیٹر کرتا ہے۔ اٹس اراؤنڈ 70,000 پاپولیشن جس کو کیٹر کرتا ہے۔ اس میں سے 4 آلموسٹ جو ہے کمپلیٹ ہو چکی ہیں، اگلی جو باقی لگ بھگ 7 ہیں وہ اگلے مہینے 1.5 مہینے میں وہ بھی کمپلیٹ ہونی ہے۔ پانی سمیتیز کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے۔ پانی سمیتیز ہی ڈیسائیڈ کرتی ہیں کس طریقے سے یہ اسکیم بنے گی، کس طریقے سے اس کا ڈسٹریبیوشن ہوگا، اور کمیشن ہونے کے بعد، کمپلیشن کے بعد پانی سمیتیز نے ہی ان سکیمز کو جو ہے چلانا ہے۔ ان کا مینٹیننس آپریشن انہی کے تھرو ہونا ہے، یوزر چارج ان کو کلیکٹ کرنا ہے، گنجائش کا ڈیفیکٹ کہیں کوئی پرابلم ہے دے ہیو ٹو مینیج دیٹ۔ تو ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے۔ اسی وشے کے لیے یہ سارا آج کنکلیو یہاں پہ آرگنائز کیا گیا ہے کہ ان کو پھر سے ٹرین کیا جائے، کیونکہ اب ہم اس سٹیج پہ ہیں جہاں ہم ہینڈ اوور کے سٹیج میں ہیں۔ تلنگانہ کی جیلوں کے 213 مجرم قیدی جو تلنگانہ بھر کی جیلوں میں بند ہیں، جو طویل مدت سے جیلوں میں بند ہیں، ان کو حکومت تلنگانہ نے قبل از وقت رہائی دے دی ہے۔ اس دن تلنگانہ جیلوں نے رہائی پانے والے قیدیوں کے لیے کونسلنگ پروگرام اور جاب میلے کا انعقاد کیا ہے۔ اس موقع پر ڈاکٹر سومیا مشرا IPS ڈائریکٹر جنرل جیل خانہ اور اصلاحی خدمات تلنگانہ حیدرآباد، وائی راجیش انسپکٹر جنرل جیل خانہ تلنگانہ حیدرآباد، N مرلی بابو انسپکٹر جنرل جیل بہبود تلنگانہ حیدرآباد، ڈاکٹر D سنواس ڈپٹی انسپکٹر جنرل جیل حیدرآباد رینج جیل کے دیگر عملہ اور رہائی پانے والے قیدیوں کے اہل خانہ موجود تھے۔ మా ఆనరబుల్ చీఫ్ మినిస్టర్ గారికి దట్ మా ప్రిజనర్స్, మా పరివార వాళ్ళు ప్రిజన్ డిపార్ట్మెంట్లో చాలా సంవత్సరం నుంచి ఉన్నారు. వాళ్ళకు కొంచెం ప్రీ మెచ్యూర్ రిలీజ్ చేస్తే వాళ్ళు సరిగా అయిపోయారు, మంచి బిహేవియర్ చేస్తున్నారు, మాతో కూడా మంచిగా బిహేవ్ చేస్తున్నారు, వదిలేండి అని రిక్వెస్ట్ చేశారు. ఆ రిక్వెస్ట్ సీఎం గారు ఆనర్ చేసి ఒక హై లెవెల్ కమిటీ ఫామ్ చేశారు ఇమీడియట్లీ. ఆ హై లెవెల్ కమిటీ కేస్ బై కేస్, హై లెవెల్ కమిటీలో హోమ్ సెక్రటరీ గారు, లా సెక్రటరీ గారు, డీజీ ప్రిజన్స్ అండ్ మిగతా సీనియర్ ఆఫీసర్స్ ఉన్నారు. అది కేస్ బై కేస్ యాజ్ పర్ సెంట్రల్ గవర్నమెంట్ గైడ్ లైన్స్ అండ్ రూల్స్ مجلس کے صدر بیرسٹر اسدالدین اویسی کی ہدایت پر اور مجلسی نامپلی رکن اسمبلی ماجد حسین کی رہنمائی میں ملے پلی کے کارپوریٹر ظفر خان نے پرائمری یونٹ کے صدور کے ہمراہ HMW SSB کے عہدیداروں کے ساتھ ملے پلی کے دیگر علاقوں میں 300 ملی میٹر ڈایا سیوریج پائپ لائن بچھانے کے کاموں کا دورہ کرتے ہوئے معائنہ کیا۔ GHMC کمشنر امراپلی کٹا نے متعلقہ عہدیداروں کو مشورہ دیا کہ متعلقہ محکموں کے افسران اس ماہ کی 6 تاریخ کو ہونے والے GHMC کے 9ویں عام اجلاس کے لیے مکمل اور جامع معلومات کے ساتھ تیار رہیں۔ کمشنر نے اپنے چیمبر میں GHMC کے متعلقہ محکمہ جات کے افسران کے ساتھ میٹنگ کی اور اسٹینڈنگ کمیٹی اور کونسل جنرل میٹنگ کے ایجنڈے میں شامل مسائل پر تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ کونسل کے اجلاس میں کوچن اور متعلقہ محکموں کے افسران کو جوابات کے حوالے سے جامع وضاحت دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے، مکمل معلومات فراہم کرنے کی درخواست کی ہے۔ کونسل کے اجلاس کو خوش اسلوبی سے چلانے کے لیے تمام انتظامات مکمل کیے جائیں۔ حیدرآباد کے MIM کاروان کے MLA کوثر محی الدین نے گرمٹکل کا کیا دورہ۔ بیرسٹر اسدالدین اویسی کی اجازت پر گرمٹکل پہنچ کر درگاہ شریف حضرت متوالے حسین رحمۃ اللہ علیہ کے زیارت فرما کر پھول و چادر پیش کیے اور گرمٹکل کے مقامی لوگوں سے ملاقات کرتے ہوئے تمام کی گلپوشی کی گئی اور حالت کی جانکاری حاصل کی گئی۔ گرمٹکل کی حالات حاضرہ کو جانا گیا۔ اسدالدین اویسی کے سامنے اس بات کی پیش کی جائے گی اور اس موقع پر محمد سلیم کارپوریٹر، محمد قاسم، نواز، ریاض، طاہر، جمیل، مولانا پیر محمد اور دیگر موجود تھے۔ گرمٹکل سے فہد مرفاشی کی یہ رپورٹ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج صدر محترم جناب
नखीब मिलत बैरिस्टर असदुद्दीन साहब की हिदायत पर कर्नाटक गुरमटकल मंडल के अंदर हमारी मजलिस की यूनिट के जनाब यासीन साहब से मुलाकात, उनके तमाम साथियों से मुलाकात की गई और यहाँ के हालात को लेकर कर्नाटक गुरमटकल के तमाम हालात को सदर मोहतरम जनाब नखीब मिलत बैरिस्टर असदुद्दीन साहब के सामने यहाँ के जो हालात हैं तफसीलात बताएंगे और यहाँ के मकामी लोग, हमारी मकामी यूनिट प्राइमरी प्रेसिडेंट जनाब यासीन साहब, उनके तमाम साथियों का। इसी के साथ हाईटेक न्यूज़ खबरनामा इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज।